अस्सलामु अलैकुम, मैं अफसर मैसूरी। नाजरीन इकराम, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हर साल अगस्त का 1 तारीख यानी 1 अगस्त के दिन जो है सारे रियासत कर्नाटक में हमारे और आपके हर दिल अजीज जनाब BZ ज़मीर अहमद खान साहब का जन्मदिन आता है, तो सारे रियासत कर्नाटक में जो है एक अलग माहौल पैदा हो जाता है। तो मैसूर अलग अलग कर्नाटक के अलग अलग जगह हैं, मगर हमारे मैसूर शहर से थोड़ी दूर के फासले पर जो है एक बन्नूर गांव है, यहाँ पर भी जो है जनाब BZ ज़मीर अहमद खान साहब के चाहने वाले बड़ी तादाद में हैं। तो यहाँ पर जो है हमारे दरमियान जनाब फरोज खान साहब जो एक समाजी खिदमत गुजार हैं, जो बन्नूर के जिम्मेदार हैं, उन्होंने भी जो है बड़े आला पैमाने पर हमारे और आपके वजीर रियासत कर्नाटका जनाब BZ ज़मीर अहमद खान साहब की खैर व आफियत के लिए, उनके सेहत के लिए एक मदरसे में दुआ रखी गई। और यहाँ पर जो है बहुत ही मशहूर और मारूफ दरगाह पर आकर जो है यहाँ पर चादर चढ़ाई गई। मोहतरम नाज़रीन इकराम और तलबा इज़ाम और असातिज़ा इकराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये मजलिस हमारा और आपका जो मुनाकिद हुआ है, ये ज़मीर अहमद साहब उनके लिए ये मुनाकिद हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे इंसान को भेजते रहते हैं जो कौम की रहबरी के लिए पैदा होते रहते हैं। बहुत सारे बहादुर दुनिया में पैदा हुए हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इनको भी एक कौम व मिल्लत के लिए जो पैदा फरमाया है, एक मुजाहिद आदमी है और अपनी बात को बेबाकी के साथ अपनी ज़ुबान से निकालते हैं और कौम व मिल्लत के खैर खा भी हैं। माशाअल्लाह उनकी बड़ी तारीफ़ व तौसीफ़ होती है और अल्लाह के लिए वो काम भी ऐसे करते हैं जिनके वजह से उनकी मकबूलियत आज पूरे कर्नाटक में ही नहीं बल्कि पूरी हिंदुस्तान के अंदर है। इसीलिए उनकी आज पैदाइश का दिन है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला से ये दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे मुजाहिदों को पैदा करते रहे। जैसे कि आज मैसूर का इलाका है, ये बन्नूर का, और इसी इलाके में टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए। अल्लाह ने उनसे दुनिया का भी काम लिया और दीन का भी काम लिया। इसी तरह BZ ज़मीर अहमद साहब जो हैं, इनको भी अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे ही मकबूलियत से नवाजा है कि वो भी कौम व मिल्लत के लिए काम पर लगे हुए हैं। और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला इसी तरह कौम की खिदमत करने की उन्हें तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु व लकल शुक्र या अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीना हबीबिना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम, हय्यिना बिरहमतिका दारस सलाम, तबारकत रब्बना व तआलैका या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला तिलावतिल कुरआनी व ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल हुदा वत्तक़ा वल अफ़ाफ़ वल ग़िना। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुकल अफ़्फ़ वल आफ़िया वल मुआफ़ातद दाइमत फ़िद दुनिया वल आख़िरा वल फ़ौज़ फ़िल जन्नति वन नजात मिनन नार। या ख़ालिक़ल जन्नति वन नार वअदखिलनल जन्नत मअल अबरार। या अज़ीज़ु या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वलिल मुअमिनीना वल मुअमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात अल अहयाइ मिनहुम वल अमवात, इन्नका समीउन करीमुम मुजीबुद दअवात। या अहदस समदल लज़ी लम यलिद व लम यूलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद। या अरहमर राहिमीन, या अकरमल अकरमीन, या ज़ल क़ुव्वतिल मतीन, व या राहिमल मसाकीन, व या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाኢ वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफ़ीक़ा। अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, खताओं को दरगुजर फरमा, तमाम सय्यात को हसनात से मुबद्दल फरमा। मालिक पूरी उम्मत मुस्लिमा की मग़फ़िरत फरमा,
पूरी उम्मत मुस्लिमा की जान की, माल की, इज्जत की, आबरू की, ईमान की हिफाजत फरमा। हम सबको ईमान कामिल नसीब फरमा, ईमान की हलावत, ईमान की चाशी नसीब फरमा, तमाम सय्यात हसनात से मुबद्दल फरमा। ऐ अल्लाह हम सबको खैर के, भलाई के फैसले फरमा, शर से, बुराई से हमारी और पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा। मकसद जिंदगी में कामयाबी अता फरमा। अल्लाह जिस मकसद के लिए यहाँ जमा हुए ही, अल्लाह जमा होने को कबूल फरमा, बैठने को, मांगने को कबूल फरमा। अल्लाह मांगने को कबूल फरमा। अल्लाह एक मकसद के लिए जमा हुए ही, अल्लाह हमारे बीजट ज़मीर अहमद साहब, अल्लाह जो हमारे कौम की खिदमत के लिए अल्लाह तूने उनको चुन लिया है, अल्लाह उनके, अल्लाह उनको इस खिदमत के लिए कबूल फरमा। अल्लाह बार बार कबूल फरमा, अल्लाह बार बार कबूल फरमा। उनकी उम्र में बरकत अता फरमा, सेहत में बरकत अता फरमा, तादेर अल्लाह कायम व दाइम फरमा। अल्लाह जैसा कि अल्लाह तूने हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह से तूने खिदमत ली है, अल्लाह इसी तरह उनसे भी खिदमत लेने के फैसले फरमा। अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता फरमा, उनको सेहत अता फरमा, तंदुरुस्ती अता फरमा। अल्लाह नजर बस से पूरी पूरी हिफाजत फरमा, जालिमों के जुल्म से उनकी हिफाजत फरमा, दुश्मनान इस्लाम की दुश्मनी से पूरी पूरी हिफाजत फरमा, फित्तीन के फितने से, हर सिम से उनकी हिफाजत फरमा, हर लाइन से उनकी मदद फरमा। अल्लाह कौम और मिल्लत का दर्द उनके दिल में पैदा फरमा, हर वक्त उनके दिल में पैदा फरमा। अल्लाह उनके, अल्लाह नेक जायज तमन्नाओं को पूरा फरमा, अल्लाह नेक इरादों को पूरा फरमा। अल्लाह अल्लाह हर लाइन से उनको कौम की और भी जो खिदमतें ही, अल्लाह उसको करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमदर्दी अता फरमा, अल्लाह हमदर्दी अता फरमा। कौम और मिल्लत की खिदमत के लिए अल्लाह हर वक्त उनको कबूल फरमा, हर लाइन से उनको उनके लिए कबूल फरमा। अल्लाह अल्लाह इसी तरह जितने मरहुमीन दुनिया से चल बसे ही, तमाम मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमा, तमाम को करवट करवट जन्नत नसीब फरमा। अल्लाह खुसूसन अल्लाह उनके एक रफ़ीक, अल्लाह अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमा, अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब फरमा, अल्लाह आला मकाम नसीब फरमा। अल्लाह फारूक पाशा साहिब की खुसूसन मग़फ़िरत फरमा, करवट करवट जन्नत नसीब फरमा, आला मकाम नसीब फरमा, जन्नत फिरदौस अता फरमा। अल्लाह कब्र में मीठी नींद अता फरमा, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमा। अल्लाह हमें भी एक दिन दुनिया से आना है, आने से पहले सच्ची पक्की तौबा नसीब फरमा। मालिक अल्लाह ईमान वाली, आमाल वाली जिंदगी अता फरमा, बुरे खातिमे से पूरी पूरी हिफाजत फरमा। तमाम मसाजिद की, मकातिब की, मदारिस की, उलमाए दीन की, दीन के काम करने वालों की, हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा, बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत फरमा। अल्लाह मुसलमानों का बोल बाला फरमा, इस्लाम का बोल बाला फरमा, हक का बोल बाला फरमा, हक वालों के साथ तेरी मदद शामिल हाल फरमा। अल्लाह जितने लोग अल्लाह परेशान हाल ही, सबके परेशानियों को दूर फरमा, सबके मसाइल को हल फरमा। अल्लाह खुसूसन अल्लाह हमारे हिंदुस्तान के अल्लाह हर एक अल्लाह बाशिंदे को अल्लाह अमन व अमान के साथ जीने की तौफीक अता फरमा। आपस में इत्तेहाद इत्तेफाक के फैसले फरमा, ना इत्तेफाकियों को ख़त्म फरमा, अदावतों दुश्मनी को ख़त्म फरमा। अल्लाह अल्लाह प्यार मोहब्बत के साथ हर मसलक वाले को अल्लाह ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह अमन व अमान के फैसले फरमा, खुसूसन हमारे कर्नाटक में अमन व अमान के फैसले फरमा। अल्लाह हुकूमत के अंदर जो अदावतें डाल रहे हैं, अल्लाह उनकी अदावतों से पूरी पूरी हिफाजत फरमा। हुकूमत के अंदर भी अल्लाह इस्तिक़लाल इस्तिक़ामत अता फरमा। अल्लाह हमदर्दी अता फरमा, कौम की हमदर्दी अता फरमा, हुकूमत वालों के अंदर कौम की हमदर्दी अता फरमा। अल्लाह उनकी खिदमत हो रही है, अल्लाह उसे कबूल फरमा। अल्लाह हमारे अल्लाह दुनिया में अमन व अमान के फैसले फरमा, अल्लाह दुनिया में अमन व अमान के फैसले फरमा। अल्लाह हमारे बन्नूर में अल्लाह बन्नूर को भी अल्लाह नूर वाला बना दे। अल्लाह हमारे मदरसे को क़यामत तक जारी और सारी फरमा। अल्लाह हमारे इस मदरसे में अल्लाह पढ़ने वाले सारे तलबा को कबूल फरमा, पढ़ाने वाले असातिज़ा को कबूल फरमा। अल्लाह कुरान पाक की तरह कलाम पाक की खिदमत हो रही है, अल्लाह इसे बेइंतहा कबूल फरमा, दोनों जहां में कामयाबी अता फरमा, उसका नेमुल बदल अता फरमा। अल्लाह नेमुल बदल अता फरमा। हमारे खिदमत करने वाले
خدمت گزاروں کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے خدمت گزاروں کو قبول فرما، ان کے کمائیوں میں برکت عطا فرما، ہم سب کو حلال طیب روزی عطا فرما، حرام کے ایک ایک دانے سے پوری پوری حفاظت فرما، اے اللہ جو بھی دعا سے باخر ہے اسے بھی قبول فرما، اے اللہ اس دعا کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقے سے اصحاب بدرین کے طفیل میں قبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد وبارک وسلم، صلی علی النبی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین۔ اور سامنے قال اللہ تعالی فی شان حبیبنا اللہ ملائکۃ صلی علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا تسلیما، اللهم صل علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مولا کریم دور و دراز سے چل کے اس ولی کے بارگاہ میں ہم تمام آتے ہیں۔ مولا کریم بالخصوص BZ ضمیر احمد صاحب کی صحت تندرستی عطا فرما، مولا کریم ان کو دن دگنی رات چوگنی ترقی بلندی عطا فرما، ان کی صحت تندرستی عطا فرما، مولا کریم قوم کی خدمت کرنے کا شرف عطا فرما، مولا کریم ہم تمام کی شان آن بان شان سیاست میں مولا کریم ضمیر احمد صاحب کو مولا کریم اونچے سے اونچا مقام عطا فرما، رحم کا کرم کاسی کافی کا معاملہ عطا فرما، ان کے دشمنان سے ان کے حفاظت عطا فرما، مولا کریم حاسدین کے حسد سے حفاظت عطا فرما، مولا کریم ان کو صحت عافیت عطا فرما، فاروق پاشا مرحوم کی مغفرت عطا فرما، جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، مولا کریم ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف عطا فرما، شبیر پاشا پہلوان صاحب کی صحت تندرستی عطا فرما، ان کے دوائے میں شفاء کلی کامل عاجلہ عطا فرما، صحت عافیت عطا فرما، مولا کریم دور و دراز سے چل کے اس ولی کے بارگاہ میں ہم تمام آتے ہیں۔ مولا کریم تو بہتر جانتا ہے ہم تمام کے دلوں کے راز کو، ہم تمام کے حاجتوں کو پورا عطا فرما، آنے جانے کو قبول عطا فرما، آنے جانے میں کوئی اونٹ نیچ بھول چوک گستاخی ہو کے رہی تو معاف عطا فرما، اس ٹوٹی پوٹی دعا کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے طفیل سے اولیاء کرام کے وسیلے سے قبول عطا فرما، جو مانگ رہے ہیں اس کو بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گئے اس کو بھی عطا فرما، نظر نیاز ربنا من الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے BZ ضمیر احمد خان صاحب کو ان کے جنم دن پر ہمارے بنو والوں کی طرف سے اور ہمارے دوست احباب کی طرف سے مبارکبادی دیتا ہوں، اور یہ اس میں ہم سب مل کو ضمیر احمد خان کا جنم دن کے لیے اتنی سب خوشیاں کیے ہی، اور اس کے بعد ہمیں مدرسے میں دعا رکھے ان کے لیے، اور یہاں انکنلی درگاہ پہ آ کے دعا رکھے ہیں کہ ہماری خواہش ہے کہ BZ ضمیر احمد خان صاحب کو صحتی تندرستی عطا فرمائے، اور ان کے جان میں مال میں برکت عطا فرمائے، اور ان کو بری نظر بری چیزوں سے حفاظت کرے، اور ان کو زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ قوم کا کام لیا، ہماری اس سے بڑھ کو کوئی خواہش نہیں۔ وہ غریبوں کے ہمدرد ہیں، یتیموں کے مسوا کے ایک ذمہ دار ہیں، ہمارے سب کے لیڈر BZ ضمیر احمد خان صاحب ہیں، ہم ان کے حق میں اور جنم دن میں خوشیاں ماننے ہیں، اور ان کے نام سے ہم بہت خوش کیے ہی، اور اس سے زیادہ کچھ بولنا نہیں چاہتے، اور ہماری خواہش یہ ہے کہ BZ ضمیر احمد خان صاحب کو کہ ہمارے بنور کو ایک بار آئیے، ماشاءاللہ ہماری سب کی درخواست تمنا ہے ہے، آپ سے، ہاں ریکویسٹ ہے عاجزانی BZ ضمیر احمد خان سے کہ یہ خود بنور کو آئے، اور ہمارے پورے دوستوں کی خواہش ہے کہ یہ خود بنور کو آنا ہے، ضرور آنا ہے، اور آ کے یہاں کا ماحول دیکھنا ہے، یہاں پہ بہت اچھے مدرسے ہیں الحمدللہ، اور آپ کے چاہنے والے بہت ہیں۔ اتنی بات بول کے میں ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہمارے فیروز بھائی بنور سے ایک پورے دوستان کے ساتھ ایک خوشی کے ساتھ آپ کو ہمارے BZ ضمیر احمد صاحب کے جنم دن کے اوپر ایک خوشی کا ماحول بنا کو ہی، اور ضمیر احمد صاحب کو سے بھی ایک قوم کے لیڈر نہیں، پورے سارے کرناٹک کے لیڈر سب کے دلوں پہ راج کرنے والے انہوں، اللہ ان کی قوم کی نہیں پورے کرناٹک کی خدمت لے رہا ہے، انہوں ایسا شاداب آباد رندے، ہماری سب کی دعا ہے ان کو ایسے ہمارے سر پو
اور بڑے مقام پہ جانے کی ہم سب مل کو دعا کرتی ہیں، ان کو کامیاب کریں دے اللہ۔ آج فیروز بھی آج بنور کی درگاہ حضرت خواجہ موسیٰ علی شاہ چشتی درگاہ میں آکو ان کے صحت کے وجہ سے، ان کی کامیابی کی وجہ سے اور جنم دن کے خاص موقع پہ چادر وغیرہ چڑھا کو دعا کی درخواست کرو کل کو بول کو آج ہمارے پورے بنور کے بھائیاں آکو ان کی جنم دن پہ خوشیاں منا کو ہی بہت اچھا لگا۔